हेलो फ्रेंड्स। तो मैं बना रही हूँ कल ढूंढनी सतह है कि नहीं, पहले ये फाइनल कर लेती हूँ। फिर मैं बाद में इसके बनाऊंगी पाता। तो पहले मैं देख लेती हूँ कल है कि नहीं ढूंढनी सतह। तो पहले देख लेती हूँ। तो तो 30 तारीख को है ढूंढनी सतह। तो शनिवार को है, तो आज है आपका की बात। तो कल कल मुझे बनाना होगा, लेकिन मैं अभी जब किताब ले ली हूँ, आपको देख ली हूँ और मैंने मिट्टी भी ठीक कर ली है, तो मैं आज ही बना लेती हूँ। क्योंकि बनाना तो हो गई और मैं आज ही बना लेती हूँ। तो मैं ये आज बना के रख देती हूँ। लेकिन ये भी तो पूछना होगा, परसों में पूजा करूँगी तो 3 दिन भी हो जाएगी, तो 3 दिन की पूजा करते हैं। तो आज कल बनाऊँगी, इतना पड़ेगा मुझे। तो बना लेती हूँ, देखा जाएगा क्या होगा। क्योंकि इसे तो मुझे आता नहीं बनाने, लेकिन मैं इस किताब से देख के बनाऊंगी। ये देखिए, ये हम लोगों के सभी राजस्थानी औरतें करती है, तो मैं भी ये करूँगी। तो दूसरी साथ के लिए डिजाइन और पता नहीं बनाऊंगी बातें पे। तो देखिए, तो चलिए मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो पहले मैं बनाऊंगी 4 तालाब। 4 तालाब बनाऊंगी। चूड़ी मेरे बीच बीच में आ रही है, तो इसे मैं चूड़ी पे निकाल दी हूँ और अभी फिर ये बनाने चालू कर दी। तो ये भी एक बहुत बड़ा काम है बनाना। और पहले पीली मिट्टी देखना, तो बस 12 में मुझे पीली मिट्टी मिली नहीं थी। तो मैंने ढूंढ ढूंढ के कहाँ कहाँ से देखते गए, तो मैं रखती हूँ मेरे गोदाम में, लेकिन उस दिन मुझे मिली नहीं। तो उस दिन जब मैं मिट्टी लेके आई तो मैंने रख दी बढ़िया से। तो आज मुझे डिजाइन मिल गई, तो इससे भी मैं आज बना रही हूँ। आज मुझे कुछ खोलने की ज़रूरत नहीं हुई। और मेरी जो काम करती है वो भी बहुत अच्छी है, तो उसने फिर लिखित से कर दी, तो मुझे और भी आराम होते बनाने। तो इसलिए मैंने कहा तुम रहते रहे कि तुम्हारे सामने ही बना देती कर देती है। जैसे इसकी मैंने लिखित ठीक कर दी। तो मेरा ये कैमरा से ऐसे नहीं हो रहा है, तो प्रॉपर नहीं दिखा पा रही हूँ। तो तो बचपन में तो हम लोगों को ये इसमें सिखाया जाता था कि ये मिट्टी से, जैसे मिट्टी के मिट्टी के वापिस का तो हम लोगों को बनाया सिखाते थे, तो बनाते थे। लेकिन आजकल नहीं है, आजकल मतलब प्रोजेक्ट में बिल्कुल चीज़ देते हैं। तो फिर 4 मैंने तालाब बना ली थी, 4 से मैं मटका बनाऊंगी। 4 में मटका बनाऊंगी। तो मैं मटका के आकार नहीं दूंगी, ऐसे मोती की तरह आकार दे दूंगी। तो प्रॉपर बनाना कोई जरूरी नहीं है, क्योंकि उसमें कहा जाता है वही बनाओ। लेकिन जैसे अभी कि मटका बहुत अच्छे में से आपको मटका की शेप दे दूंगी। तो ये मुझे 4 जगह जो तालाब है, तालाब में चारों में है। तो शांति से मुझे बनाने नहीं देती, बीच बीच में काम निकल आते हैं। तो वो काम करना भी जरूरी है, क्या करूँ। तो ये दूसरी साथी में हम लोगों को सब जन नहीं करते, कुछ लोग करते भी है, कुछ लोग नहीं भी करते। लेकिन मेरी सास करती थी, इसलिए हम लोगों को करनी है, करनी पड़ती है, चाहे करते हैं। श्रद्धा भी है, करो, जब सास करती थी तो हम लोग भी करें, ऐसी कोई बात नहीं है। सास तो हम लोगों की भलाई के लिए ही काम करती थी ना, कुछ करो।
یہ دو بن گئے ہیں میرے، تو میں ایک اور بنا رہی ہوں. لیکن اس میں مٹی کی بات کے لیے ہے، نہ زیادہ ہے نہ پانی کم ہے، نہ گلی ہے نہ زیادہ ڈرائی ہے. اس کو یہ بہت اچھی کر دی ہے مٹی کو. جیسے کہ میں آٹا سے بنا رہی ہوں، تو میں نے بہت اچھی ہے مٹی. تو میں اس کو مٹکا کے آکار کی مجھے باٹی کے روپ میں دے دی ہے. کبھی چپو لے کے ہاتھ صاف کرتے رہنے چاہیے. سلائی کا کام زیادہ دیر کرتا ہے تو میں اس سے لے آؤں گی چپو. میری برتن دھو رہی ہے نا کوئی دوسرا کام بھی ہے اس سے بھی نہیں مجھے جانا ہے، تو میں یہ بنا کے رکھ دوں گی. یہ تو کوئی ٹینشن نہیں رہے گی کہ مجھے تو یہ پرسوں چاہیے. پھر مجھے چاہیے ساتھ میں بڑی گاجر کے کھاتا. ہم لوگوں کے کھاتا ہم لوگ کا گلا میں کھانا پڑتا ہے یہاں. چھوٹا سا کومل کھاتا ہم لوگ لیتے ہیں. تو ابھی میں بڑی گاجر دیکھنے بھی جاؤں گی. جیسے کل ہم لوگ یہاں گئے تھے وہاں کافی بڑی گاجر ہے، لیکن آج وہ یہ جائیں وہی دیکھیں گے. پھر یہ 4 تالاب ہو گئے، 4 مٹکے ہو گئے. تین میں بناؤں گی 7 بیٹا اور 7 بہو. بیٹے کو تو میں لمبے لمبے کروں گی، لیکن بہو لوگ کو میں چھوٹی چھوٹی کروں گی. جمعہ اور چپو دینا نا کہاں میں ہوگا. دیکھو 3 4 چپو ہے. تو یہ ہم لوگوں کو آج کل ریڈی میڈ بھی ملتے ہیں ایسے، بنانا نہیں پڑتا ہے. لیکن ہم لوگوں کے پاس ابھی ہے نہیں، اور ہم لوگ اسے آن لائن خریدے نہیں ہیں. تو خریدنے سے تو مل ہی جاتا ہے، لیکن ہم لوگوں نے نہیں خریدی. میں جب تک سکتی ہوں میں اپنے ہاتھوں سے بنا لیتی ہوں. نہیں سکوں گی تو بنانا ہی خریدنا ہی پڑے گا. ابھی مجھے تھوڑا بہت ایسا ٹائم مل جاتا ہے کہ میں بنا سکوں. تو یہ دیکھیے آپ تم کو نہیں ملے گا تو کتنا چپو، ایک چپو نہیں ہے بیسن کے وہاں ہوگا. دیکھو کالا ہے، اورنج ہے. 4 5 چکو ایک نہیں ہے نا. تو یہ دیکھیے میرے تھوڑے سے بن رہے ہیں. ابھی کیمرہ زیادہ نیچے نہیں ہو پا رہا ہے جسٹ. تو زیادہ پیچھے جاؤں گی تو میں نہیں دکھائی دوں گی. تو مجھے تو دکھنا ضروری مجھے بھی میں نہیں دکھتی تو مجھے کوئی کیمرے میں انٹرسٹ نہیں آتا. اس لیے میں خود تو پہلے دکھاتی ہوں اپنا فیس. کتنے جن کہتے ہیں فیس بھی بنا کے دکھاؤ، لیکن میں نہیں کر پاتی ایسا ویڈیو. کیونکہ مجھے اس میں انٹرسٹ ہی نہیں لگتا. تو کل ہم لوگوں نے پوجا کرنے کی سوچی تھی، لیکن ہم لوگ پوجا نہیں کر پائے. کہیں گئے تھے تو آتے آتے دیری ہو گئی تھی. آرام کرنے لگے بس اس کے چکر میں. لیکن کل کافی مارکیٹ میں بھیڑ تھی. میں درگا پوجا سے بھی زیادہ بھیڑ تھی. تو کہہ رہے تھے سب لوگ کی بہت بھیڑ ہے. میری بیٹی بھی گئی تھی دیکھنے. تو بول رہی تھی ممی کل بھی بھیڑ ہے. تو ہم لوگ سوچے پھر رات کے 11 12 بجے گھوم کے آئے پھر شریر میں کھانا وانا کھانے کے بعد آلس آ گیا تو چھوڑو اب کل ہم لے گے. پوجا تو کل بھی ہے. تو آج ہم لوگ گنیش پوجا کی مورتی آج بھی رکھی ہے. تو آج بھی رکھیں گے. تو میں نے بنا لی 7 بیٹا 7 بہو.
तो एक बेटा बहुत कम पड़ गए तो मैंने फिर वापस एक और एक बना दिए। तो ये मेरे 7 बेटा बहू बन गए। जैसे कहानी में बोला जाता है उसी तरह से बनाया जाता है, लेकिन यहाँ मैं दिया और भी डायग्राम तो दूसरी तरह बना रही हूँ। फिर एक बड़ा मटका बनाऊंगी, मैं इतना बनाऊंगी। हम लोग बचपन में जब पपीता बनाते थे तो इसमें अमूल दूध में 2-2 चम्मच निकलती थी, तो हम लोग चम्मच दोनों को ऐसे सटा के पत्थर डाल देते थे। जब वो पपीता बना के सूख जाते थे तो हम लोग से बजाते थे, तो हम लोग को इसमें घुटी बज रही है। वही मुझे बनाते बनाते वही याद आ गई। तो ये देखिए, ये बन जाएगा मेरा मटका। मटका माना घड़ा बोलते हैं इसे, पानी का घड़ा। पानी का घड़ा बनाएंगे। फिर प्रॉपर बड़ा तो नहीं बन पाएगा, फिर कोशिश करती हूँ बनाने की। ए जुमा, थोड़ा सब्जी हिला देना तो। तो ये देखिए मेरा बना, मैंने मटका बनाया है। इतना बढ़िया तो नहीं बना, लेकिन फिर भी ये काम चल जाएगा मेरा। फिर मैं अभी बनाऊंगी दो, एक लड़का और एक लड़की, फिर एक बड़ा करके बनाऊंगी। तो मैं इसके पाँव अलग ज्वाइन करूंगी, हाथ अलग ज्वाइन करूंगी। तो मेरे वीडियो कौन कौन देखते हैं तो आप लोग बताइएगा कमेंट में कि आप लोग ये बनाते हैं कि नहीं। मेरी तो देखो, मेरी वीडियो कौन देखते हैं तो मेरी जाति भाई कौन कौन है जो ये बनाते हैं। अच्छा लगता है। ये मैं पाँव बना दूंगी। ये मैंने पहले लड़का बनाया है, फिर मैं करती हूँ। और मुझे इतना मालूम नहीं है इसको क्या बोला जाता है क्या नहीं, लेकिन सेब तो लड़का लड़की के दिखा रहे हैं तो मैं वही बना रही हूँ। मैं हर साल नियम मेरी जेठानी में उसे पूछती भी हूँ, और मैं हर समय भूल जाती हूँ। मेरी ये बीमारी है, बहुत जल्दी भूल जाती हूँ। लेकिन अब मैं किताब में देख लेती हूँ, मैं वही नियम कर लेती हूँ। फिर मैं बनाऊंगी एक औरत। वो औरत मुझे लगती है वो बुआ जी होती है। कहानी में बुआ जी के एक रोल है, जो बुआ जी हर 7 लोग बेटा रहते तो उसको बचाने के लिए बुआ जी हर काम उल्टे करती है। तो मुझे लगती है बुआ जी होती है।
ہوں وہ لڑکی اچھی لگ رہی ہے یہ بنانے کے لیے لڑکا لڑکا تھوڑا بڑا اچھا لگتا ہے لڑکی اچھی لگتی ہے میرے کپڑے دیکھی اس لیے میں جانتی ہوں میرے کپڑے مٹی میں ہو جائیں گے تو میرے اس ٹائپ کے کپڑے پہنے مٹی میں بھی ہو جائے پھر کوئی بات نہیں یہی میں بناؤں گی ایک بوا کی میں بھی پوری بڑی کر کے بناؤں گی بوا بھی میں لاٹھی بھی ہے تو میں لاٹھی بھی دکھاؤں گی لاٹھی میں کروں گی تو ابھی ساڑی پہنی ہے تو میں اس کو ساڑی کی ڈیزائن دیکھتی ہوں بوا کی اچھی لگتی ہے مجھے ڈیزائن لگی ہوئی تھی بوا کی ساڑی پہنی ہے تو میری بن گئی ہے بوا جی تو میں اب بناؤں گی دو ساگ دو ساگ چاہیے مجھے بنانے تو آپ لوگ کون کون بناتے ہیں یہ دودھی ساتھ میں بتائیے گا کس طریقہ سے بناتے ہیں آپ کو بتائیے گا تو بتانے سے کیا ہے مجھے سپورٹ ملتا ہے مجھے اچھا لگتا ہے کہ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں جو بھی دیکھتے ہیں تو آپ لوگ ضرور بتائیے گا کمنٹ باکس میں اور میرے چینل کو لائک سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا ہم لوگ تو یہ دودھی ساتیں کرتے ہیں دودھی ساتے کے بعد ہم لوگ کے آگے بھی وشوکرما پوجا وشوکرما پوجا کے بعد ہم لوگوں کے پھر ہم لوگوں کو لگ جائے گے سراد سراد میں کوئی ہم لوگ شبھ کام نہیں ہوتے تو جیسے ہم لوگ کے سراد ختم ہو گیا اس کے بعد میں ہم لوگوں کے نومی آ جائے گی نومی ہم لوگوں کے نومی بھی مناتے ہیں تو پارا کی دیوالی ہے چھٹ پوجا ہے بڑے بڑے تیوہار ہیں بڑے بڑے تیوہار آ جائیں گے تو میں ان لوگوں کی آنکھ بنا دیتی ہوں تو مجھے یہ لگتا ہے یہ بوا جی سانپ کو بھگانے کے لیے ہے تو یہ دیکھیے میرا بن گیا ہے نہیں تو دونوں جن گر گئے تو مٹی کا بھی گرلے ہیں پھر گر گئے ویسے اٹھا لیتی ہوں وہ تو الٹا ہے یہ ہے سیدھا دیکھیے کیسا لگا کمنٹ میں ضرور بتائیے گا یہ میں نے بنایا اپنے ہاتھوں سے آپ کو کیسا لگا اچھا لگا تو اچھا بتائیے
कोई मुझ से कमी है तो बताइए ना, तो मैं ठीक कर लूँगी। तो कल तो नहीं है, धूप भी होते तो परसों हम लोग बनाते हैं, धूप भी होते फिर मैं आप लोग को जब कहाँ दिखाऊंगी तब मैं आप लोग को सुनाऊंगी और दिखाऊंगी। इधर आ, तो इधर आ कैमरा में। तो ये है, तो नीचे आ तो दिखी नहीं, इधर आ गया तब तो दिखाई देगा हमारा। तो ये है मेरी घर में काम भी करती है, तो हम लोग उससे बहुत मानते हैं। और ये मेरी बड़ी दीदी की जैसे ही मदद करती है, तो इसमें सब हम मिट्टी को इसी ने बना के दिया, मुझे अच्छा से भून के दिया है, तो इसने मेरी बड़ी हेल्प करी। ये है मेरी दीदी, नमस्ते करो। हाँ हाँ। तो ये है मेरी घर में काम भी करती है, तो हम लोग उससे बहुत मानते हैं। और ये मेरी बड़ी दीदी की जैसे ही मदद करती है, तो इसमें सब हम मिट्टी को इसी ने बना के दिया, मुझे अच्छा से भून के दिया है, तो इसने मेरी बड़ी हेल्प करी। ये है मेरी दीदी, नमस्ते करो। हाँ।